औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के औरंगाबाद के तमाम अरकान, सदर मुतमदीन, साबिक़ा अरकान बल्दिया, मेरे तमाम मजलिसी रुफ़ा, इस मुअज़्ज़िज़ और तारीख़ी शहर के तमाम ज़िम्मेदारान, शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा महाराष्ट्र के मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर मोहतरम जनाब इम्तियाज़ जलील साहब, साबिक़ा रुकन पार्लिमान मोहतरम जनाब नासिर सिद्दीकी साहब, करंजा से तशरीफ़ लाए हाजी मोहम्मद यूसुफ कुंजानी साहब और उनके तमाम साथी जो आज यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं, जनाब समीर साजिद साहब, शारिक नक्शबंदी साहब, कुनाल साहब, काका साहब काकड़े साहब, अयूब जाकेदार साहब, हमारी बहन मोनिका मोरे साहिबा, मोहम्मद असरार साहब। मैं सबसे पहले औरंगाबाद के इन दोनों विधानसभा के उन तमाम वोटर्स का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार जनाब इम्तियाज़ जलील साहब और नासिर सिद्दीकी साहब के हक़ में अपने वोट का इस्तेमाल किया। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मेरी पार्टी के, जमात के उन तमाम ज़िम्मेदारों का, बुज़ुर्गों का, ख़ास तौर से हमारी इज़्ज़तदार माँ और बहनों का, गयूर नौजवानों का, जिन्होंने बड़ी मेहनतें की, जुस्तजू की, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के इस इंतख़ाबी मुहिम में मजलिस के उम्मीदवारों को कामयाबी दिलाने के लिए। मैं जनाब यूसुफ कुंजानी साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आज यहाँ पर आए और न सिर्फ आप आए बल्कि अपने साथ एक बड़ी तादाद में अरकान बल्दिया को, कॉरपोरेटर्स को मिलाकर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में उनकी शमूलियत इख्तियार की। ये बात सच है कि हम जो चाह रहे थे उसके मुताबिक, हमारी ऐन ख्वाहिशों के मुताबिक नतीजा नहीं आया। मगर आपको शायद नौजवानों को याद नहीं होगा, शायद 2011 या 12 था, यही हाल था और मैं यहाँ पर इतने बड़ी तादाद में लोग नहीं बैठे थे। मैं यहाँ पर बैठा हुआ था और उस हाल में हम जब मजलिस की शुरुआत औरंगाबाद शरीफ में कर रहे थे। तो मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, सियासत में नशीब व फराज आते हैं, उतार चढ़ाव आते हैं, बल्कि आपको मैं याद दिलाना चाह रहा हूँ कि जब 2011-12 में हमने इसी हॉल से इस बात का ऐलान किया था कि हम औरंगाबाद में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के परचम को लहराएंगे, और अगर उस मीटिंग में जो लोग मौजूद थे उनको याद दिला रहा हूँ, मैंने उस वक्त कहा था कि जब मजलिस जिस जगह पर जाकर अपने सियासी सफ़र का आगाज़ करती है, तो जब हम अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं तो उस सफ़र का ख़ातिमा नहीं होता है, हम उस सफ़र को लेकर आगे बढ़ते रहते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम आज भी उस सफ़र पर गामज़न हैं और कल भी रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं आप तमाम मजलिस के ज़िम्मेदारों को ये बात बताने आया हूँ कि नतीजा हमारे हक़ में नहीं आया, मगर असदुद्दीन ओवैसी के हौसले कल भी बुलंद थे, आज भी और कल भी रहेंगे इंशाअल्लाह। अगर मैं अपनी जमात, क्योंकि यह एक अवामी जलसा नहीं है, मजलिस के ज़िम्मेदारों की एक मीटिंग है, मैं अपने तमाम रुफ़ा से इस बात की अपील कर रहा हूँ। आज का दौर बड़ा ही नाजुक है। हर तरफ बस नफ़रत का बाज़ार गर्म है। हर गली, हर मोहल्ले में हिंदू मुसलमान के नाम पर जहर घोला जा रहा है। कभी लव जिहाद के नाम पर, तो कभी मस्जिद और दरगाह को लेकर बहस छेड़ी जा रही है। मीडिया हो, सोशल मीडिया हो या फिर आम बातचीत, हर जगह बस यही मसले छाए हुए हैं। लेकिन हमें यह समझना होगा कि इस नफ़रत का किसी को भी फ़ायदा नहीं है, न हिंदू का, न मुसलमान का। यह सिर्फ हमारे मुल्क को कमज़ोर कर रही है। अल्लाह ताला ने हमें मुसलमान बनाया है और मुसलमान का काम है अमन और भाईचारे का पैगाम देना। लेकिन अफसोस, आज हमारे ही अमल, कर्म और रवैये की वजह से लोग इस्लाम को गलत समझने लगे हैं। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया कि सबसे बड़ा मुसलमान वह है जो अपने पड़ोसी का भी ख्याल रखे, चाहे वह किसी भी मज़हब का हो। उन्होंने हमें सिखाया कि हर इंसान की इज़्ज़त करनी चाहिए। लेकिन हम कहाँ खड़े हैं आज? हम अपने किरदार को भूलकर बेवजह की बहस और झगड़ों में उलझ गए हैं।
اس نفرت کو روکنے کا پہلا قدم یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں اپنے کردار کو بہتر بنائیں، لوگوں کے ساتھ ایسا سلوک کریں کہ وہ خود کہیں کہ مسلمان سے بہتر کوئی انسان نہیں ہو سکتا۔ ہماری مسجدیں عبادت کے ساتھ ساتھ امن کا پیغام دینے کی جگہ بننی چاہیے۔ ہمارے علاقوں میں یہ مثال قائم ہونی چاہیے کہ یہاں ہندو اور مسلمان ایک ساتھ چین اور سکون کے ساتھ رہتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ یہ ملک سب کا ہے، چاہے ہندو ہو، مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، سب کا خون ایک ہے۔ اگر ہم مل کر رہیں گے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں کمزور نہیں کر سکتی۔ ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا ہوگا کہ انسانیت سب سے بڑا مذہب ہے۔ اگر ہمارے بچے صحیح تعلیم پائیں گے اور صحیح راستے پر چلیں گے تو یہ نفرت پھیلانے والے لوگ اپنے آپ بے نقاب ہو جائیں گے۔ اللہ سے دعا کریں کہ وہ ہمارے دلوں میں محبت بھر دے اور اس نفرت کو ختم کر دے۔ اور یاد رکھیں، بدلاؤ کی شروعات ہمیشہ اپنے آپ سے ہوتی ہے۔ اگر ہم اپنے عمل کو ٹھیک کر لیں تو پوری قوم میں بدلاؤ آ سکتا ہے۔ آئیے مل کر اس ملک کو ایسا بنائیں جہاں ہر مذہب کا عزت ہو اور ہر انسان امن اور محبت کے ساتھ جی سکے۔ یہی اسلام کا اصلی کہ آپ اپنے حوصلوں کو بلند رکھیے۔ یقیناً بہت سے لوگوں کو غم ہے، رنج ہے، ملال ہے، تکلیف ہے، اور وہ اس لیے ہے کہ وہ اپنی ذات کے لیے اس چیز کو محسوس نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ان کو غم، رنج اور ملال اس بات کا ہے کہ ہم اپنے دو بہترین نمائندوں کو، جو نہ صرف اورنگ آباد سینٹرل اور ایسٹ بلکہ پورے مہاراشٹرا کے غریب اور مظلوم عوام کی ایک بے باک آواز بن کر ودھان سبھا میں اس کو اٹھا سکتے تھے، ہم ان کو کامیاب نہیں کر سکے۔ میں آپ کے غم کو سمجھتا ہوں، آپ کی تکلیف کو سمجھتا ہوں، مگر میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، وہی قوم، وہی لوگ، وہی پارٹی کامیاب ہوگی جو ہر حالات میں اپنے حوصلوں کو بلند رکھتی ہے۔ اور نا امیدی کفر ہے، جیسا کہ شاعر مشرق نے کہا تھا کہ نہ ہو نا امیدی زوال علم و عرفاں ہے، امید مرد مومن ہے خدا کے رازدانوں میں۔ تو آپ کو اپنے حوصلوں کو بلند رکھنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہر دن ہمارے لیے ایک نیا دن ہے۔ ہر دن کا نکلتا ہوا سورج ہمارے لیے ایک امید کا سورج ہے، اور میں آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ جب تک میں اللہ مجھے زندہ رکھے گا، میں اپنے کام سے پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں۔ اور جتنے الیکشن کے نتیجے ہم لوگ الیکشن لڑتے ہیں، نہیں جیتتے ہیں بہت سے ریاستوں میں، مگر ہم دوبارہ اٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں سر و سجود ہو کر اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار، آج ہم کو کامیابی نہیں ملی، تیری رحمت کا دامن بڑا وسیع ہے، اور تو ان تمام ساری کائنات کے لوگوں کی دعاؤں کو سنتا ہے، تو تھکتا نہیں ہے تجھ سے بھیک مانگنے والوں سے۔ ہم پھر سے تجھ سے بھیک مانگتے ہیں، اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو طاقت بخشنے کے لیے، ان کی ایک آوازوں کو ایوانوں میں بھجانے کے لیے ہم اللہ سے دعا کرتے تھے، اللہ سے دعا کرتے رہیں گے۔ ہم اللہ سے کبھی نا امید ہو ہی نہیں سکتے، کیونکہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہم کو پکار پکار کر کہہ رہی ہے کہ مکے کی زندگی کو یاد رکھو۔ کعبۃ اللہ شریف میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پر اونٹ کی اجڑی ڈالی گئی، یاد رکھو جب صدیق اکبر کو مارا اور پیٹا گیا تھا، احد کے میدان کو یاد رکھو۔ ان تمام چیزیں ہم کو پکار پکار کر کہہ رہی ہیں کہ ہم اپنے حوصلوں کو بلند رکھیں۔ اور قرآن کریم میں اللہ یہ فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور منتشر نہ ہو۔ اور اللہ قرآن میں فرما رہا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے ہرگز مایوس مت ہو۔ تو اب اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہوئیے، ہم لڑیں گے، جدوجہد کریں گے۔ جیت کر اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ میں جیت گیا، ارے تیری جیت چند دن کی ہے، تو شکست دیکھے گا انشاءاللہ تعالی۔